अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सना बलोच और आप देख रहे हैं पाक टीवी न्यूज एचडी पर प्रोग्राम अवाम की पुकार रजा चौधरी के साथ। आइए आपको लेकर चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। कि आप पीछे नज़र आ रहा है, आप समझ ही गए होंगे कि ये PHA का बहुत बड़ा इदारा है। यहाँ पे हम मैडम नौशीन सरफराज साहबा से अभी हमारे पास ही हैं, इनसे हम कुछ ख्याल इज़ाद का प्रोग्राम करेंगे अवाम की राय के मुताबिक। इनसे कुछ कोरोना के हवाले से भी बात करेंगे और ये कि सबसे पहले जो इनका शौक़ है यहाँ पे ये पौधों से, इन्होंने तकरीबन 30-32 साल इन्होंने अरसा गुजार चुके हैं। अमेरिका से माशाल्लाह वहाँ से इन्होंने बहुत कुछ सीखा और हमारे मुल्क में ये अब इनको फ़ायदा है, बच्चों को बड़ों को माशाल्लाह काफ़ी इनसे इनके फ़ायदे से वो फ़ायदा उठा रहे हैं। तो आइए इनसे पूछते हैं कि ये सबसे पहले जो इनका जो शौक़ है, कैसे इनका शौक़ बढ़ा ये पौधों के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम। पौधों का शौक़ एक बड़ा फितरी शौक़ है। ये एक ऐसा शौक़ है जो हर इंसान के अंदर पिन्हा है और इस शौक़ को सिर्फ उजागर करने की ज़रूरत होती है। मैं समझती हूँ कि ये अल्लाह ताला ने ये शौक़ हर इंसान के अंदर डाला, चाहे उसके पास कोई गार्डन है या नहीं। उसके पास अगर एक गमला भी है तो अगर वो उसमें भी पौधे लगाता है, कोई चीज़ उगाता है, कोई सब्ज़ी, कोई चीज़, तो ये उसके शौक़ को आगे लेकर चलती है, उसको आगे बढ़ाता है। तो हमें चाहिए कि ये शौक़ को, इसको हम उजागर करें, लोगों में इसको प्रमोट करें। जो अच्छी गार्डनिंग प्रैक्टिसेस हैं उनको हम जो है उनको हाईलाइट करें और जो आजकल की जैसे बीमारियां हैं तरह तरह की आईनी, उनसे हम छुटकारा पा सकते हैं अगर हम अच्छी गार्डनिंग प्रैक्टिसेस, नेचुरल गार्डनिंग प्रैक्टिसेस, ऑर्गेनिक गार्डनिंग प्रैक्टिसेस जो हैं वो अपनाएं। मैडम जी, आपको ये कैसे शौक़ पैदा हुआ कि आप इसी पौधे वगैरह जितने भी यहाँ पे हमारे दरख्त हैं, इस वक्त आपको मालूम है कि ये हर तरह का पौधा है, आप इसके तजर्बे से क्या फ़ायदा उठाया आपने इस वक्त जो 30-32 साल से आप इसमें माशाल्लाह इसी लाइन को अपनाए हुए हैं? देखें जी, ये शौक़ तो अब मैं जिस तरह मैंने आपको कहा कि हर इंसान के अंदर मौजूद होता है। मेरी खुशकिस्मती ये है कि एक छोटी उम्र में मुझे उसे उजागर करने का मौका मिल गया। मेरी मदर इन लॉ ने मुझे बड़ा प्रमोट किया। मेरे फ़ादर की तरफ से हमारे घर के गार्डन बहुत अच्छे थे। वो बहुत, मेरे फ़ादर शौक़ रखते थे, हमेशा फूलों का एग्ज़िबिशन्स मुनक़्क़िद करवाया करते थे। तो मैं समझती हूँ शायद ये मेरे जीन्स में शामिल थी और अल्लाह ताला ने मुझे मौका फिर दे दिया, फराहम कर दिया। तो उसके तहत फिर मैंने उसको एक प्रोफेशन बना लिया और अब कोशिश मेरी ये है कि जो थोड़ा बहुत मुझे आता है मैं उसे दूसरों तक पहुंचाऊं। आप यहाँ पे कोई यूनिवर्सिटी लेवल पे या कॉलेज लेवल के ऊपर आपने ये कैंपेन शुरू की है कि बच्चों को इसमें ज़्यादा अवेयरनेस है? यहाँ पे गार्डनिंग क्लब्स हैं मेरे 2 और उसके मेंबर्स इस वक्त 300 मेंबर्स हैं और एक एमेच्योर गार्डनर्स क्लब है, एक जिमखाना गार्डनिंग क्लब है जो कि लेडीज़ और जेंट्स दोनों का है, जिसमें हर किस्म के लोग जो हैं वो मेंबर्स हैं और उसके तहत हम अच्छे गार्डनिंग प्रैक्टिसेस लोगों में उजागर करवाते हैं, इंट्रोड्यूस करवाते हैं, अच्छी चीज़ें उन्हें सिखाते हैं और माशाल्लाह लोग बहुत शौक़ से उसके अंदर आते हैं। कोरोना वायरस के हवाले से यहाँ पे SOPs की धज्जियाँ उड़ रही है। कम इदारों में भी हमने अभी विज़िट भी तकरीबन 3 दिन से हम कर रहे हैं, कोई फॉलो अप नहीं हो रहा। तो आपका मौजूदा हुक्मरानों को, मौजूदा हुकूमत को क्या पैगाम है कि इनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई की जाए जो इनके ऊपर अमल दरामद भी कर रहे हैं SOPs के हवाले से? ये तो आप देखें कि हमारी जो पब्लिक है उसमें समझती हूँ कि थोड़ी सी उनका एटीट्यूड प्रॉब्लम है कि वो इसको फॉलो नहीं कर रहे। नहीं तो जितनी इसकी दुनिया में एप्लीकेशंस आ गई हैं, जितना प्रॉब्लम आ गया है, जितनी मुश्किल पड़ गई है, हमें चाहिए कि एक सिंपल उसकी जो SOP जो कि मास्क पहनना है और एक डिस्टेंसिंग अपनी रखनी है 6 फुट की, वो हम रखें। अब दुनिया में ज़िंदा तो रहना है और अपनी चीज़ें भी करनी हैं, तो क्यों ना हम अपने SOPs को लेकर हम अपने बाकी काम करें। ये तो कोई हल ना हुआ कि हम घर बैठ जाएं, सब कुछ बंद कर दें
اور ہر چیز سے کنارہ کش ہو جائیں. ہمیں چاہیے کہ SOPs کے ساتھ مل کر اور ڈسٹنسنگ کے ساتھ, ماسک کے ساتھ اور ہینڈ واشنگ کے ساتھ ہم اپنی زندگی کو گزاریں. ابھی کچھ دن پہلے میرے پاس ایک جاپان سے آئی ہوئی تھی اور انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی اسی طرح گزارنی ہے. میں بھی ہمیں کرونا وائرس کے ساتھ زندہ رہنا ہے, شاید یہ نہ جائے کبھی, لیکن انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے اپنی کوئی چیز بند نہیں کرنی, ہم نے اپنے SOPs کو انفورس کرا. ہم نے بچوں کو اسکولز میں, اپنے جہاں جابس ہیں, جو ان کے ٹرانسپورٹ ہے, سب جگہ انہوں نے SOPs کو انفورس کرا, اور یہ دیکھنا ہے کہ لوگ اس کو فالو کریں اور پھر زندگی کے ہر کام جو ہیں وہ اس کو کریں. اور نئی جنریشن کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ نئی جنریشن کو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمارے پاکستان میں بہت اسکوپ ہے, بہت پوٹینشیل ہے. اللہ نے ہمارے ملک کو ہر طرح سے نوازا ہے. اب یہ آپ کا کام ہے کہ آپ اپنے ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. اس کے لیے پوری طرح سے ایک رسپانسبل طریقے سے اور ایک بہت اچھے طریقے سے اس کو آپ فالو اپ کریں اور اس کی بہتری کے لیے کام کریں. اور اس کے لیے سب سے پہلی چیز اپنی تعلیم مکمل کریں, اور اپنی تعلیم اور اپنے کام کے ساتھ جو ہے وہ آپ بہت میں سمجھتی ہوں کہ آنیسٹلی کام کریں. ہمارے ملک میں یہ بہت زیادہ پرابلم ہے کہ لوگوں نے سچائی کا دامن چھوڑ دیا ہے. زبان جو ہے وہ اس کی کوئی قدر نہیں ہوئی. تو یہ چیز پہلے نہیں ہوتی تھی. پہلے اگر بندہ کوئی زبان دیتا تھا, کہہ دیتا تھا, تو وہ کر کے دکھاتا تھا. اب یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ایک بندے نے کہہ دیا, کسی نے کہہ دیا ہاں یہ میں کروں گا, لیکن آپ جب تک اس کے پیچھے نہیں پڑتے, اس کے ڈنڈا لے کے اس کے پیچھے نہیں پڑتے, آپ کو پتہ ہوتا ہے وہ کام نہیں ہونا. یہ جو مہنگائی اتنی بہت آگے نکل گئی ہے, یہ اس کا آپ موجودہ حکمرانوں کے لیے کوئی پیغام ہے کہ اس کو کیسے نیچے لایا جائے؟ کیونکہ غریب آدمی کی تو بس کی بات ہے کہ بیچارہ اب سڑکوں پہ آ گئے ہیں. یقین کریں ایسے ایسے سفید پوش لوگ ہیں کہ آپ سوچیں کہ بالکل ہی وہ پس گئے ہیں بیچارے. اب اکثریت میں جو مڈل کلاس طبقہ ہے وہ پس گیا ہے. امیر تو خیر امیر ہی ہے, لیکن جو غریب ان کی تو آنکھوں سے دور ہو چکی ہے, جو بیچارے ایک وقت کا کھانا تک نہیں کھول پاتے. بالکل جی, یہ تو گورنمنٹ کا فرض بنتا ہے کہ جو عام اشیاء خرد ہے, جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں, ان کو وہ ان کی پرائسز کو وہ مانیٹر کریں, اور جو ذخیرہ اندوز ہیں جو پرائسز کو زیادہ بڑھا کے چیزیں بیچ رہے ہیں وہ ان کے لیے کام کریں, تاکہ عام بندہ جو ہے, ایک غریب بندہ جو ہے, جو سفید پوش بندہ جو آپ کہہ رہے ہیں, اس کی ہیلپ ہو سکے. کیونکہ اگر آپ فارمر کو دیکھتے ہیں تو فارمر, اب میرے میاں ایک فارمر ہے, وہ مطلب کہ کنک اور منجی اور یہ چیزیں لگاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پرائس جو ہے وہ وہی مل رہی ہے جو آج سے 3-4 سال پہلے مل رہی ہے. پرائس کا کوئی فرق ہی نہیں, جب ہم چیز اگاتے ہیں, جب کہ ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی, فرٹیلائزر, بجلی, لیبر, ہر چیز بڑھ گئی, لیکن جو آپ کی اینڈ پرائس ہے, آپ جو چیز بیچ رہے ہیں وہ تو 3-4 سال پہلے اب وہی پرائس. اب یہ جو ذخیرہ اندوز ہیں, جو مڈل مین ہیں, جنہوں نے چیزیں خرید کے رکھی ہیں اور وہ اس کو سیل کر رہے ہیں ایٹ اے ویری ہائی پرائس. بڑی مہربانی جی, تھینک یو جی. یہ تھی میڈم نوشین سرفراز صاحبہ, جو اپنے خیال اعزاز سے ہمیں مفید کر رہے تھے کہ انہوں نے ایک نئی جنریشن کے لیے بھی پیغام دیا ہے, اور حکومت جو موجودہ حکمران ہیں ان کے لیے بھی انہوں نے پیغام چھوڑا ہے کہ لہٰذا مہنگائی کا بھی آپ دیکھیں. رضا چودھری عوام کی پکار پروگرام کے ساتھ آپ کا ہوسٹ پاک ٹی وی.